अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में और यहाँ पे आज बहुत बड़ा अपसेट किया है जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने। मंसूर अली शाह साहब ने जी आज बिल्कुल हिसाब बराबर कर दिया है। जिससे याहिया अफरीदी के करीब जा रहा है मामला, और मामला ये लड़ाई जो है, ऐसे लगता है आज की समाअत के बाद कि ये लड़ाई यहाँ पे ख़त्म नहीं हो रही, बल्कि ये लड़ाई दिन ब दिन ज़्यादा गंभीर होती जा रही है। बहुत खौफनाक सूरत हाल पैदा हुई आज भी कमरा अदालत के अंदर। तमाम तर तफसील आपके सामने रखते हैं। दो मुअव्वनीन अदालत ने मुकर्रर किए थे, मुनीर मलिक साहब की सूरत में और हामिद खान साहब की सूरत में, लेकिन वफाकी हुकूमत की यहाँ पे पाँव से ज़मीन निकल गई है। उन्होंने आते साथ ही एतराज़ किया, अटॉर्नी जनरल ने एतराज़ किया जो अदालती मुअव्वनीन थे उनके ऊपर, और उन्होंने कहा कि ये जो अदालती मुअव्वनीन आपने इस केस में मुकर्रर किए, इनका जो रिकॉर्ड है वो इसलिए ठीक नहीं है क्योंकि इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम का जो केस है उसको चैलेंज कर रखा है। तो इन्हें अदालत केस में अदालती मुअव्वनीन मुकर्रर होना पहली बार देख रहा हूँ। बड़े ताज्जुब का इजहार किया अटॉर्नी जनरल ने। उन्होंने कहा जी कि तवाज़ुन कायम करने के लिए आपके तजवीज़ करदा अदालती मुअव्वनीन भी हम इसमें शामिल कर लेते हैं। जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने उनको ये कहा। उन्होंने कहा जी कि मैं कोई नाम तजवीज़ नहीं कर रहा। अदालत ने एहसन भवन और ख्वाजा हारिस को भी अदालती मुअव्वन मुकर्रर कर दिया, यानी उनका पहला जो स्यापा था उसको अदालत ने ख़त्म कर दिया। सवाल ये पूछा जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने। उन्होंने कहा कि जो बुनियादी नुक्ता है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून की सेक्शन 2 का है। बेंच अपना दायरा इख्तियार देखना चाह रहा हो तो क्या केस वापस लिया जा सकता है? इस केस का आईनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने एक बार फिर इस बात को वाज़ेह किया। उन्होंने कहा कि इस केस का आईनी तरमीम से कोई ताल्लुक नहीं, वैसे ही अगर कोई डरने लग जाए तो अलग बात है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बड़ी बात। जजेस को मालूम है, जजेस अब वो जो सोचते थे अब वो बता रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगर कोई वैसे डरने लग जाए तो वो अलग बात है। और साबिक एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास साहब जो हैं वो अदालत में आ गए इस दौरान। तो उन्होंने ये सवाल पूछा कि उन्होंने कहा जी कि हमें आपका इस केस में तहरीरी जवाब चाहिए, और आज ही हमें इस केस में आपका तहरीरी जवाब चाहिए। जो सवाल अदालत ने उठाया है वो तौहीन अदालत केस में नहीं सुना जा सकता। अटॉर्नी जनरल ने एतराज़ किया इस बात पे। उन्होंने कहा कि नज़र अब्बास के दिफा में कमेटी के फैसले पेश किए गए। नज़र अब्बास का तहरीरी जवाब आने तक रजिस्ट्रार का मौक़िफ़ उनका दिफा नहीं करार दिया जा सकता। मुस्तरद कर दिया रजिस्ट्रार का जो मौक़िफ़ था, कल का जो झूठ बोले गए थे रजिस्ट्रार की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के सामने, अदालत ने उसको मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा जी कि आपका जो दिफा है वो इनके हक़ में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। मुकदमा मुकर्रर ना करने से मालूम नहीं नज़र अब्बास का कितना ताल्लुक है। नज़र अब्बास साहब आपके साथ भी कुछ हो गया। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब कह रहे हैं आपके साथ भी कुछ हो गया तो इन्हें अदालत केस में बतौर प्रोसिक्यूटर पेश हो सकता हूँ। उन्होंने कहा कानूनी अटॉर्नी जनरल ने कानूनी सवाल पर अदालत की मुआवनत 27A के तहत कर सकता हूँ। उन्होंने ये भी कहा, और तौहीन अदालत केस में बतौर अटॉर्नी जनरल मेरी पोजीशन बहुत मुख्तलिफ है। अटॉर्नी जनरल ने अपना मौक़िफ़ रखा। इसके बाद उन्होंने जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि मुकदमा मुकर्रर ना करने से मालूम नहीं नज़र अब्बास का ताल्लुक हो या ना हो, लेकिन जो शाहिद जमील साहब थे अदालती मुअव्वन इस केस में, उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं। उसके बाद मुनीर मलिक साहब ने जो गुफ्तगू की वो भी आपको बताएंगे। शाहिद जमील साहब ने कहा कि जजेस कमेटी के पास समाअत के बाद केस वापस लेने का इख्तियार नहीं है। यानी इस केस में भी यही होता है कि पहले एक केस एक बेंच में लगता है, उसके बाद अचानक से जब ये नज़र आना शुरू होता है कि ये मामला खासा संगीन हो गया है, हुकूमत के ख़िलाफ़ फ़ैसला आ सकता है, तो अचानक से वो केस उस बेंच से वापस ले लिया जाता है। तो आज शाहिद जमील साहब ने, जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब है, उन्होंने कहा जी कि ये कमेटी के पास इख्तियार ही नहीं है कि वो इस केस को वापस ले सके। यानी मंसूर अली शाह साहब से जो केस वापस लिया गया वो ठीक वापस नहीं लिया गया। उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि कमेटी समाअत से पहले बेंच तब्दील कर सकती है। बिल्कुल ठीक है, कर ले। मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि नॉर्मल कमेटी का मेंबर हूँ, वहाँ मुकदमा कहाँ लगाना है इसका तयन नहीं होता। कौन सा केस आईनी बेंच में लगना है, मुरवजा तरीक़ेकार में फ़ैसला आईनी कमेटी करती है। कानून की मंशा है कि केस पहले नॉर्मल कमेटी में जाए, शाहिद जमील साहब ने कहा, और आईनी बेंच के सरबराह को नॉर्मल कमेटी में शामिल इसी वजह से किया गया है। मुनासिब होगा इस नुक्ते पर फुल कोर्ट तश्कील दी जाए। शाहिद जमील साहब ने फुल कोर्ट तश्कील देने का जो है वो
مطالبہ کیا۔ اس کے بعد منیر ملک صاحب نے بڑی زبردست باتیں کی۔ انہوں نے کہا جی اصل سوال عدلیہ کی آزادی کا ہے، تمام مقدمات کو پہلے نارمل کمیٹی کے اندر آنا چاہیے، آئینی بینچ میں سپریم کورٹ نہیں بلکہ اس کا ایک حصہ ہے، آئینی بینچ میں سپریم کورٹ کا صرف ایک حصہ ہے، پوری سپریم کورٹ آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے۔ منیر ملک صاحب نے بھی فل کورٹ تشکیل دینے کی استدعا کی کہ حل صرف فل کورٹ ہے، یعنی اس کے علاوہ یہ تمام معاملات حل نہیں ہو سکتے۔ کیا توہین عدالت کیس میں ایسا حکم نامہ جاری کیا جا سکتا ہے؟ یہ سوال پوچھا گیا جسٹس عقیل عباسی صاحب کی طرف سے منیر ملک صاحب کو۔ انہوں نے کہا جی کہ انتظامی امور دفاع میں پیش کیے جائیں تو فل کورٹ کا حکم دیا جا سکتا ہے، عدالتی حکم کو کوئی دوسرا عدالتی حکم ہی ختم کر سکتا ہے، عدالتی حکم کو عدالتی حکم، جوڈیشل آرڈر کو جوڈیشل آرڈر ختم کر سکتا ہے، انتظامی آرڈر ختم نہیں کر سکتا۔ یہاں پہ کیا کیا گیا، یہاں پہ ایک جوڈیشل آرڈر آیا سپریم کورٹ کے 3 ججز کی جانب سے، انہوں نے الٹا اس بینچ کو ہی توڑ دیا اور اس کے بعد ایک نوٹ کے اوپر انہوں نے کیس ہی واپس دوسرے بینچ کو شفٹ کر دیا انتظامی آرڈر کے ذریعے، حالانکہ جوڈیشل آرڈر کی جو منشا تھی وہ بڑی واضح تھی اور اس کے اوپر توہین عدالت شروع ہوئی۔ انہوں نے کہا جی کہ جوڈیشل آرڈر کو صرف جوڈیشل آرڈر ختم کر سکتا ہے۔ حامد خان صاحب نے کہا کہ عدالتی محمد جو حامد خان صاحب تھے، انہوں نے کہا جی کہ انتظامی فورم عدالتی احکامات پر عمل درآمد کرنے کا پابند ہوتا ہے۔ سوال پوچھا گیا کہ کیا سپریم کورٹ کسی کیس میں 9 رکنی بینچ بنانے کی ہدایت کر سکتا ہے؟ عدالت 9 رکنی بینچ بنانے کا حکم تو دے سکتی ہے مگر اس کے اوپر عمل کرنا ہوگا، یہ انہوں نے کہا۔ کوئی آئینی سوال آئے تو ریگولر بینچ بھی سماعت کر سکتا ہے، یہ حامد خان صاحب نے کہا۔ سپریم کورٹ آئین کے مطابق ہی قائم کی گئی ہے۔ حامد خان صاحب نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آئین کے مطابق قائم کی گئی ہے، آئین میں لکھا ہے سپریم کورٹ میں چیف جسٹس اور دیگر ججز ہوں گے، کیا ہمارا شمار دیگر ججز میں ہوتا ہے؟ یہ سوال پوچھا گیا تنزیہ انداز میں جسٹس سید منصور علی شاہ صاحب کی جانب سے۔ انہوں نے کہا جی کہ اب تو شاید ہم دیگر ججز ہی رہ گئے۔ جسٹس عقیل عباسی صاحب نے لائٹر نوٹ پہ یہ بات کی۔ اٹارنی جنرل صاحب ویسے پوچھ رہا تھا کیا ہم ججز کا حصہ ہیں، کیا ہم بھی یعنی سپریم کورٹ کا حصہ ہیں؟ منصور علی شاہ صاحب نے تنزن یہ کہا اٹارنی جنرل کو۔ انہوں نے کہا جی بالکل آپ حصہ ہیں، مسکراتے ہوئے انہوں نے جواب دیا۔ ویسے پوچھ رہا تھا آج کل پتہ نہیں چلتا، عدالت نے اب اس سماعت کو کل تک کے لیے ملتوی کر دیا ہے، کوئی گنجائش نہیں ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جتنا عرصہ اس کرسی کو انجوائے کر سکتے ہیں وہ کریں، لیکن تمام ججز سپریم کورٹ کے تو بات نہیں کر سکتا۔ اکثریت میں ججز جو ہیں وہ اس آئینی ترمیم کو بلڈوز کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ سپریم کورٹ کے ججز یہ بات سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا فراڈ کیا گیا ہے، عدلیہ کی آزادی کو اس میں کرٹیل کیا گیا ہے، سپریم کورٹ کے ججز کی آزادی کو کرٹیل کیا گیا ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ نک و نک آئے ہوئے ہیں، تنگ آئے پڑے ہیں ایک دوسرے سے یہ ججز سپریم کورٹ کے اندر، اور ان کو یقین مانیں جو اس آئینی ترمیم کے بینیفیشری ہیں وہ تمام کیسز سنیں، حکومت کے کیسز سنیں، حکومت کی حق میں فیصلے دیں، حکومت کی مرضی کے فیصلے دیں، حکومت کی مرضی کے بینچ بنیں، تمام فورم شاپنگ ہو، اس سے حکومت کو اعتراض نہیں ہے۔ لیکن اگر ان کے خلاف کوئی کیس جیسے سید منصور علی شاہ صاحب سنیں، جس کا آج انہوں نے اظہار بھی کر دیا، انہوں نے کہا کہ اگر کہیں سے لگتا ہے کہ فیصلہ حکومت کے خلاف آئے گا تو راتوں رات بینچ تبدیل کر دیا جاتا ہے، اس کے اوپر اعتراض ہو جاتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔